अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज लेक्चर नंबर 34 है बैंक के चैप्टर के हवाले से। कल मैंने आपको मरकज़ी बैंक के एतबारी ज़र को कंट्रोल करने के तरीके पढ़ाने शुरू किए थे। इसमें आपको मैंने बताया था कि ज़री पॉलिसी क्या होती है। दर हकीकत जो मरकज़ी बैंक एतबारी ज़र को कंट्रोल करने के तरीके इख्तियार करता है वही मरकज़ी बैंक की ज़री पॉलिसी कहलाती है। ठीक है। और इसके अलावा एतबारी ज़र को कंट्रोल करने के दो तरीके होते हैं, एक मिकदारी तरीके हैं और एक वस्फ़ी तरीके हैं। मिकदारी तरीके आपको मैंने कल बताए थे, ऐसे तरीके जो कि बराह रास्त ज़र की कमी और बेशी का बायस बनते हैं और इनको एतबारी ज़र के मिकदारी तरीके कहा जाता है। इसकी डेफिनेशन आप बुक में से देख सकते हैं। और इसमें 4 तरीके मैंने आपको बताए थे, एक शरह बैंक की पॉलिसी, एक खुले बाज़ार का अमल, एक महफूज सरमाए के तनासुब में तब्दीली और एक राशन बंदी। बिल्कुल इसी तरह से एतबारी ज़र को कंट्रोल करने के वस्फ़ी तरीके भी हैं। ऐसे तरीके जिन से ज़रिए बराह रास्त ज़र की मिकदार कम ज़्यादा नहीं होती, लेकिन इनडायरेक्टली बिलवास्ता तौर पर वो इस मसले को हल करने में अहम किरदार अदा करते हैं। इसमें सबसे पहला तरीका है इखलाकी अपील। समटाइम्स ऐसे होता है कि मरकज़ी बैंक तजारती बैंकों से जब अपनी ज़री पॉलिसी पे अमल करने को कहता है, तो अगर कोई उसकी पॉलिसी को फ़ॉलो नहीं कर रहा, तो वो बैंकों पर इखलाकी दबाव डालता है, इन्हें इखलाकी अपील करता है कि वो इसकी पॉलिसी के ऊपर अमल करें और मुल्क में जितने भी मसाइल हैं उनको हल करने में मरकज़ी बैंक की मदद करें। इसको हम इखलाकी अपील का नाम देते हैं। दूसरा तरीका है रास्त इक़दाम, डायरेक्ट एक्शन। अगर इखलाकी अपील से भी कोई तिजारती बैंक मरकज़ी बैंक का साथ ना दे, उसकी ज़री पॉलिसी पे अमल ना करे, मुल्क के माशी मसाइल हल करने में मदद ना करे, तो फिर वो रास इक़दाम या डायरेक्ट एक्शन के ज़रिए अपनी जो ज़री पॉलिसी है उस पर अमल करवाता है। इस रास इक़दाम के तहत अगर कोई तिजारती बैंक मरकज़ी बैंक के साथ ताउन भी ना करे और इसकी पॉलिसी पर अमल ना करे, तो वो इसे रास्त इक़दाम की धमकी देता है। इस रास्त इक़दाम में होता ये है कि वो इसे कर्ज़ा देने से इनकार कर देता है, उसकी हुंडियों को बट्टा लगाने से इनकार कर देता है या इंतहाई कदम उठाने की धमकी देता है कि वो इसे अपनी फ़हरिस्त से निकाल देगा। यानी कि इन तमाम तरीकों को रास्त इक़दाम कहा जाता है कि वो उसकी कर्ज़ा देने से मरकज़ी बैंक तिजारती बैंक को कर्ज़ा देने से इनकार कर देता है, उसको हुंडी से बट्टा लगाने से इनकार कर देता है या फिर उसे अपनी फ़हरिस्त से निकालने की धमकी देता है। इस तरह से वो बैंकों को मजबूर करता है, तिजारती बैंकों को मजबूर करता है कि वो उसकी ज़री पॉलिसी पर अमल करके मसाइल को हल करने में इसकी मदद करें। तीसरा तरीका है इश्तिहारबाज़ी या पब्लिसिटी। अफ़रात ज़र अगर मुल्क की मईशत में फैली हुई हो तो फिर उसको इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए बाज़ औक़ात एक वस्फ़ी तरीका इश्तिहारबाज़ी का इख्तियार किया जाता है। मरकज़ी बैंक इश्तिहारबाज़ी के ज़रिए जो है वो अपनी जो ज़री पॉलिसी है उसकी तशहीर करता है। यानी मिसाल के तौर पे अगर पाकिस्तान में मरकज़ी बैंक जो है वो इनामी बॉन्ड्स के ज़रिए करोड़ों रुपया गर्दिश से निकाल लेता है और लोग जो हैं वो इनाम के लिए बॉन्ड्स ख़रीद लेते हैं। जब बॉन्ड्स ख़रीदते हैं तो ज़र जो है वो मरकज़ी बैंक के पास चला जाता है। इस तरह से जो रुपया है वो मईशत में गर्दिश करने की बजाय बैंक के पास चला जाता है और इससे अफ़राते ज़र को कंट्रोल करने में मदद मिलती है। दूसरी चीज़ है बचत। इश्तिहारबाज़ी के ज़रिए या पब्लिसिटी के ज़रिए मरकज़ी बैंक लोगों को बचत करने की तरग़ीब भी देता है ताकि लोग रकम बचाएँ और इससे भी ज़र की गर्दिश कम होती है। और ये भी एक अच्छा तरीका है जिसके ज़रिए एतबारी ज़र की मिक़दार को कंट्रोल किया जा सकता है। चौथा तरीका जो म्यारी तरीका है या वस्फ़ी तरीका है जिसे इख्तियार किया जाता है एतबारी ज़र को कंट्रोल करने के लिए, वो है कर्ज़ा जारी करने की हद मुख्ततम में तब्दीली। अच्छा जी, अब सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि हद मुख्ततम क्या होती है। कर्ज़ा जारी जब करता है कोई भी बैंक, तो वो ज़मानतें वसूल करता है। इसमें क्या होता है कि ज़मानत की मालियत को कम तस्वुर किया जाता है। असल मालियत और जो ज़मानत की मालियत तस्वुर की जाती है उसके फ़र्क को हद मुख्ततम कहा जाता है। मिसाल के तौर पे अगर मकान की मालियत 10 लाख रुपए है और बैंक इसकी मालियत 8 लाख तस्वुर करते हुए 8 लाख के बराबर कर्ज़े देता है, तो
اس کی حد مختتم کیا ہے؟ 10 لاکھ اور 8 لاکھ کا فرق کیا ہے؟ 2 لاکھ. ٹھیک ہے. تو اگر افراد زر کنٹرول کرنا ہے تو بینک جو ہے اس حد مختتم کو بڑھا دیتا ہے. یعنی 10 لاکھ کی مالیت کا گھر اگر ضمانت کے طور پہ رکھا گیا ہے تو وہ اسے 7 لاکھ کا تصور کر کے 7 لاکھ قرض دے گا. تو حد مختتم جو ہے وہ 2 لاکھ سے بڑھ کر 3 لاکھ ہو جائے گی، اور اس طرح سے قرض کم جاری ہوگا اور زر کی گردش کم ہوگی، اعتباری زر کی تخلیق کم ہوگی، اور اس سے افراط زر کو کم کرنے میں مدد ملے گی. اس کے برعکس اگر ملک میں تفریط زر کے حالات ہیں، یعنی ڈفلیشن ہے، قیمتیں بہت زیادہ گر رہی ہیں جس سے پروڈیوسرز کو نقصان ہو رہا ہے تو وہ پیداواری عمل روک رہے ہیں، تو اس میں کیا کرے گا؟ حد مختتم کو کم کر دے گا. یعنی اگر 10 لاکھ کا مکان ہے تو ہو سکتا ہے کہ وہ اس کی مالیت 9 لاکھ تصور کر کے 9 لاکھ قرضہ دے دے. یعنی حد مختتم کو 2 لاکھ سے کم کر کے 1 لاکھ کر دیا جائے. اس طرح سے قرض زیادہ مقدار میں جاری ہوں گے، ملک میں زر کی مقدار زیادہ گردش کرے گی، اور اس سے پھر اشیاء و خدمات کی طلب میں اضافہ ہوگا اور قیمتیں بڑھنا شروع ہو جائیں گی، جس سے جو پروڈیوسرز ہیں انہیں منافع ملے گا تو وہ پیداوار میں اضافہ کریں گے، جس سے روزگار میں بھی اضافہ ہوگا، قومی آمدنی میں بھی اضافہ ہوگا. ٹھیک ہے. تو یہ ہے حد مختتم میں تبدیلی کا طریقہ. آخری طریقہ جو وصفی یا معیاری طریقہ ہے جو کہ مرکزی بینک استعمال کرتا ہے اعتباری زر کو کنٹرول کرنے کے لیے، وہ ہے انتخابی کنٹرول کا طریقہ. یعنی اس طریقے کے تحت جو صارفین یا کنزیومرز ہیں ان کی قوت خرید کو کم یا زیادہ کیا جاتا ہے. اس طریقے کے ذریعے ان اشیاء پر زیادہ اثر کیا جا سکتا ہے جو کہ قسطوں کی شکل میں فروخت کی جاتی ہیں، یعنی جن کی قسطوں پہ فروخت ہوتی ہے. افراط زر میں یعنی انفلیشن میں جب قیمتیں بہت زیادہ ہو رہی ہوں تو بعض اشیاء کی خرید کی حوصلہ شکنی کی جاتی ہے، یعنی ان کی خرید کو کم کیا جاتا ہے. ایسی اشیاء کی فروخت پر پہلے جتنی ایک ساتھ وصول کی جا رہی ہوتی ہیں اس سے زیادہ ایک ساتھ وصول کی جاتی ہیں، قسطوں کی تعداد کم کر دی جاتی ہے تاکہ صارفین جو ہیں انہیں رقم ادا کرنے میں آسانی نہ ہو، تو وہ کیا کریں گے کہ اس شے کی طلب کو کم کر دیں گے. اس طرح سے اس کے برعکس اگر تفریط زر ہے تو کا صارفین کی طلب کو بڑھانے کے لیے نرم پالیسی اختیار کی جاتی ہے. قرضوں کی جو قسطوں کی شرائط ہیں وہ آسان کر دی جاتی ہیں، چھوٹی قسطیں لی جاتی ہیں، زیادہ لمبے عرصے تک لی جاتی ہیں. اس سے لوگوں کا صرفی خرچ زیادہ ہوتا ہے اور پھر قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے، پروڈیوسرز کے منافع بڑھتے ہیں تو وہ پیداوار میں اضافہ کر دیتے ہیں. تو یہ سارے طریقے ہیں جو کہ اعتباری زر کو کنٹرول کرنے کے لیے مرکزی بینک اختیار کرتا ہے، اور ان کو زرعی پالیسی کہا جاتا ہے. اس میں مقداری طریقے بھی ہیں اور وصفی طریقے بھی ہیں. ٹھیک ہے. آپ کو لانگ کوسچن میں بھی یہ کوسچنز آ سکتے ہیں، شارٹ میں بھی آ سکتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ سے پوچھا جا سکتا ہے کہ زرعی پالیسی سے کیا مراد ہے، تو آپ اس کی ڈیفینیشن لکھیں گے. اعتباری زر کو کنٹرول کرنے کے طریقوں کے نام لکھیں تو وہ آپ لکھیں گے. مقداری طریقوں سے کیا مراد ہے، آپ اس کی ڈیفینیشن لکھیں گے. اسی طرح وصفی طریقوں سے کیا مراد ہے، آپ اس کی ڈیفینیشن لکھیں گے. پھر اگر آپ سے پوچھا جائے کہ کھلے بازار کا عمل کیا ہے، یہ شرح بینک کی پالیسی کیا ہے، تو اس طرح سے علیحدہ علیحدہ شارٹ کوسچن میں بھی آپ کو یہ آ سکتے ہیں. ایسے ہی جیسے راست اقدام کیا ہے، یہ آپ کو علیحدہ سے شارٹ کوسچن میں آ سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو یا حد مختتم سے کیا مراد ہے یہ آپ سے پوچھا جا سکتا ہے. تو آپ اس کو لانگ کے لیے اس طرح پریپیئر کریں گے اور شارٹ کے لیے بھی. اچھا، اب یہ ہے کہ یہ بہت بڑا کوسچن بنتا ہے. آپ نے کیا کرنا ہے کہ جو اس کے مقداری طریقے ہیں اس میں صرف اور صرف ان کے طریقوں کو بیان کرنا ہے، ان کی کامیابی کی شرائط بیان نہیں کرنی. ٹھیک ہے. صرف اور صرف ان کو ڈیفائن کرنا ہے جو کہ یہ ہے کیا شرح بینک کی پالیسی. ایک ایک پیراگراف، جو پہلا پیراگراف ہے وہ آپ اس کا ہر پوائنٹ کا کریں گے. آگے جو کامیابی کی شرائط ہیں وہ آپ نے اس میں شامل نہیں کرنی، حد بندیاں آپ نے اس میں شامل نہیں کرنی. ٹھیک ہے. تو اس طرح سے پھر آپ کا یہ کوسچن جو ہے وہ شارٹ ہو جائے گا. اوکے.